शाहीन दूसरे टी20 में भी प्रोटीज के आगे ढेर। जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान को 7 विकेट से शिकस्त दे दी। साइम अयूब के 57 गेंदों पर जारहाना 98 रन भी टीम को फतह न दिला सके। कौमी टीम ने पहले खेलते हुए 5 विकेट पर 206 रन बनाए थे। जनूबी अफ्रीका ने हदफ आखिरी ओवर में हासिल कर लिया। रेजा हंड्रक्स का पाकिस्तानी बॉलर्स पर लाठीचार्ज, 63 गेंदों पर 117 रन चढ़ दिए। मैच के बेहतरीन खिलाड़ी भी करार पाए। 3 मैचेस की सीरीज में जनूबी अफ्रीका को 2-0 के फैसलाकुन बढ़तरी हासिल रही। चैंपियंस ट्रॉफी पर डेडलॉक खत्म। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तमाम शराइत तस्लीम। अगले 3 साल तक भारतीय टीम पाकिस्तान आएगी, न पाकिस्तानी टीम भारत जाएगी। चैंपियंस ट्रॉफी 2025 हाइब्रिड मॉडल पर होगी। भारत के मैचेस दुबई में होंगे। भारतीय मीडिया का दावा, 3 साला फ्यूजन मॉडल की आईसीसी से मंजूरी आज होने का इम्कान। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी टीम 2026 के वर्ल्ड कप के लिए भारत नहीं जाएगी। वर्ल्ड कप में पाक इंडियन लीग मैच कोलंबो में होगा। नॉक आउट मैचेस का मामला बाद में तय किया जाएगा। आईसीसी और बीसीसीआई ने ऑन ऑफिशियल इजलास में पीसीबी का मॉडल तस्लीम कर लिया। पीसीबी को अब चैंपियंस ट्रॉफी के हाइब्रिड मॉडल पर कोई जरतलाफी नहीं मिलेगी। फ्यूचर टूर प्लान पर भी तब्दीली मतवक्के। पाकिस्तान को 2027 के बाद आईसीसी विमेन टूर्नामेंट की मेजबानी भी मिलेगी। नए मुजव्वजा मॉडल के तहत चैंपियंस ट्रॉफी के 10 मैचेस पाकिस्तान और 3 मैचेस दुबई में होंगे। अगर भारतीय टीम सेमीफाइनल में पहुंची तो एक सेमीफाइनल भी दुबई में होगा। भारतीय तैयारे की कराची में हंगामी लैंडिंग। दिल्ली से जद्दा जाने वाली परवाज में मुसाफिर की तबीयत खराब हुई। पायलट ने मेडिकल इमरजेंसी के तौर पर फौरी लैंडिंग की इजाज़त तलब की हुई। इजाज़त मिलने पर पायलट ने तैयारा कराची एयरपोर्ट पर उतार लिया। कराची एयरपोर्ट के हेल्थ डिपार्टमेंट के अमले ने मुसाफिर का मुआयना किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बिजली सार्फिन के लिए नर्ख मजीद कम करने की हिदायत कर दी। कहा, मुस्तकबिल में मुकामी वसाइल को तरजीह देकर कम लागत बिजली मंसूबों पर काम किया जाए। दुनिया भर में माहौल दोस्त कम लागत शमसी तवानाई से बिजली पैदा की जा रही है। पाकिस्तान में भी शमसी तवानाई की वसी इस्तेदाद मौजूद है। दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत का मजीद 6 IPPs के साथ बिजली खरीदने के मुआहदे खत्म करने का फैसला। कौमी खजाने को मजीद 300 अरब रुपए की बचत होगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का दौरा चीन। मजीद मुआहदे तय। पंजाब हुकूमत और चीनी मेडिसिन कंपनी BGI जेनोमिक्स के दरमियान MOU पर दस्तखत। कंपनी कैंसर के इलाज में पंजाब हुकूमत की मदद करेगी। मरियम नवाज ने पंजाब में रिसर्च सेंटर कायम करने की दावत भी दी। वज़ीर आला पंजाब की हुआवे गवर्नमेंट अफेयर्स के सदर वांग चेंग डोंग से भी मुलाकात। हुआवे की तावन से लाहौर को पाकिस्तान का पहला जदीद तरीन स्मार्ट सिटी बनाने का फैसला। लाहौर को मॉडर्न डिजिटल सिटी बनाने के लिए तजावीज़ और सिफारिशात पर गुफ्तगू। मॉस्को में रूसी दिफाई सनत का अहम साइंसदान कत्ल। मिखाइल मॉस्को में बैलिस्टिक मिसाइल इंजीनियरिंग यूनिट के डेप्यूटी डायरेक्टर थे। यूक्रेनी स्पेशल फोर्सेस ने रूसी साइंसदान के कत्ल की जिम्मेदारी कबूल कर ली। खबर एजेंसी के मुताबिक रूसी साइंसदान मिखाइल सदर पुतिन के करीबी साथियों में से थे। रूसी हुकाम का कत्ल पर तबसरे से गुरेज। मार्शल लॉ लगाने का जुर्म। सदर जनूबी कोरिया के खिलाफ मवाक़से के लिए पार्लियामेंट में वोटिंग आज होगी। अपोजिशन को मवाक़से के लिए हुक्मरान जमात के 8 वोट दरकार। पीपल्स पावर पार्टी ने पहले मवाक़से का बायकॉट किया था, जिसके बाद मवाक़से की कार्रवाई नाकाम हो गई थी। और अमेरिका में सर्दी की लहर से शहरियों का बुरा हाल। आयोवा, कंसास से मिनीसोटा तक बर्फबारी के तूफान की वार्निंग। रियासत ओहायो, पेंसिल्वेनिया और मगरबी न्यूयॉर्क के कुछ हिस्सों में 1 फीट तक बर्फबारी का खदशा। उधर बरतानिया में क्रिसमस के मौके पर शदीद बारिशों और बर्फबारी का अलर्ट जारी। इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड में शदीद बारिश और सैलाब मतवक्के। महकमे मौसमियात की शुमाल मगरबी स्कॉटलैंड में 150 मिलीमीटर तक बारिश की पेशगोई। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने फौजी अदालतों को फैसले सुनाने की इजाज़त दे दी। मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तिवा मुकदमात के हतमी फैसले से मशरूत होंगे। तहरीरी हुक्मनामे के मुताबिक जो मुल्जिमान रियायत के हकदार हैं उन्हें रिहा कर दिया जाए
اور جو ملزمان جیل کاٹ رہے ہیں ان کو متعلقہ جیل حکام کے حوالے کیا جائے۔ فوجی عدالتوں کی سزاؤں کے خلاف ہائی کورٹس میں اپیل کا حق بھی سپریم کورٹ کے فیصلے تک معطل رہے گا۔ سربراہ آئینی بینچ نے سماعت جنوری کے پہلے ہفتے تک ملتوی کر دی۔ سپریم کورٹ کا 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست صبح سماعت جنوری میں کرنے کا عندیہ۔ جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ جنوری کے پہلے ہفتے ملٹری کورٹس کا کیس ختم ہوا تو 26ویں ترمیم کا کیس دوسرے ہفتے سنیں گے۔ حکومت سے ابھی مذاکرات شروع نہیں ہوئے۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی عمر ایوب کا کہنا ہے ہماری دو شرائط ہیں، 9 مئی اور 26 نومبر پر جوڈیشل کمیشن بنائیں، بانی پی ٹی آئی سمیت تمام سیاسی قیدی رہا کریں، شرائط نہ مانی گئیں تو بانی کے سول نافرمانی کے حکم کی تعمیل ہوگی۔ صاحبزادہ حامد رضا نے کہا حکومت سے مذاکرات برابری کی بنیاد پر ہوں گے، مائنس بانی پی ٹی آئی پر بات نہیں ہو سکتی۔ سینیٹر بیرسٹر علی ظفر نے کہا مذاکرات پر حکومت سے کوئی بھیک نہیں مانگ رہے۔ اسد کیسر کا فوجی عدالتوں سے متعلق سپریم کورٹ کے آج کے فیصلے پر تشویش کا اظہار، کہا یہ فیصلہ تحریک انصاف کے خلاف استعمال ہوگا، قانونی مشاورت کے بعد اس حکم نامے کے خلاف کورٹ آف جسٹس جائیں گے۔ آپ نے وہ کام کیا ہے جو سویلین نہیں کرتے، آرمی ایکٹ کا فیصلہ عدالتیں کریں گی۔ سینیٹر عرفان صدیقی کا اسد کیسر کے بیان پر رد عمل بولے پی ٹی آئی مذاکرات کی بات کرے یا سول نافرمانی کی، ایک ہاتھ میں تلوار لے کر دوسرے ہاتھ سے مصافحہ نہیں ہو سکتا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی نے اب وقت کے جبر کی وجہ سے پالیسی بدلی، مذاکرات کا فورم موجود ہے، اسے استعمال کیا جائے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد بانی پی ٹی آئی کا ملٹری کورٹ ٹرائل کنفرم ہو گیا۔ سینیٹر فیصل وابڈا کا کہنا ہے کہ فوجی عدالتیں رش میں کام نہیں کرتی، شواہد کے ساتھ فیصلہ سناتی ہیں۔ قمر جاوید باجوہ کو سازش سمجھ آ گئی تھی، اس لیے وہ بری الزامہ ہوئے، فیض حمید کو بھی ہٹا دیا گیا۔ فیصل وابڈا نے حکومت کو مولانا فضل الرحمان کے مطالبات ماننے کا مشورہ بھی دے دیا۔ ہمارے بہت سے لوگ لاپتہ ہیں، ان کی شہادت کا خدشہ ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا دعویٰ، کہا صوبوں کے درمیان نفرت پھیلانے کی سازش بے نقاب ہو گئی، جو گولیاں چلائیں گی اس کا جواب دینا پڑے گا۔ مفاد پرست حکمران فوج اور عوام کو لڑانے کی سازش کر رہے ہیں، یہ سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ جب تک حقیقی آزادی حاصل نہیں ہوتی ہماری تحریک جاری رہے گی۔ مدارس کی بطور سوسائٹی رجسٹریشن ہوئی تو عالمی پابندیاں لگنے کا خدشہ ہے۔ سوسائٹی رجسٹریشن بل پر صدر مملکت کے اعتراضات سامنے آ گئے۔ صدر آصف علی زرداری نے اعتراض اٹھایا کہ مدارس کی بحیثیت سوسائٹی رجسٹریشن ہوئی تو ان کا تعلیم کے علاوہ بھی استعمال ہو سکتا ہے، ایسے رجسٹریشن سے فرقہ واریت کے پھیلاؤ کا بھی خدشہ ہوگا۔ سوسائٹی میں مدرسوں کی رجسٹریشن سے مفادات کا ٹکراؤ ہوگا جس سے عالمی تنقید کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ادھر جے یو آئی کے موقف میں لچک، سینیٹر کامران مرتضیٰ نے مولانا فضل الرحمان کا پیغام حکومت کو پہنچا دیا۔ وزیر قانون اور اسپیکر سے ملاقاتوں میں کہا حکومت مدارس سے متعلق بل میں کوئی ترمیم چاہتی ہے تو نیا مسودہ پیش کرے۔ اور ایس آئی ایف سی کی مؤثر کاوشوں کی بدولت 1100 ٹی ای یو کنٹینر شپ منصوبہ بحال۔ منصوبے کے تحت کراچی شپ یارڈ 40 سال بعد پہلا بڑا تجارتی بحری جہاز مقامی طور پر تیار کرے گا۔ تجارتی بحری جہاز 20 فٹ کے 1100 کنٹینرز بیک وقت منتقل کرنے کی صلاحیت کا حامل ہوگا۔ 24.75 ملین ڈالر کا یہ معاہدہ بین الاقوامی مارکیٹ سے کم لاگت پر جہاز تیار کرنے کا موقع فراہم کرے گا۔ منصوبے کے ذریعے غیر ملکی زر مبادلہ کی بچت اور بحری صنعت کو بھی تقویت ملے گی۔